پیارے بچوں، آج جو ہمارا سبق ہے، جو سبق کا عنوان ہے وہ ہے ہماری سرسبز جنگل۔ بچوں، یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ایسے علاقے میں رہتے ہیں جہاں ہر طرف پیڑ اور پودے نظر آتے ہیں۔ ہمارا علاقہ جنگلات سے گھیرا ہوا ہے اور ہم ان درختوں سے براہ راست فائدے حاصل کرتے ہیں۔ یہاں ہمارے علاقے میں بارشیں ہوتی رہتی ہیں، جو ہم خوراک حاصل کرتے ہیں وہ ہم انہی درختوں سے حاصل کرتے ہیں۔ تو ہم اپنی آنکھوں سے ان درختوں کے فائدے دیکھتے رہتے ہیں۔ پیارے بچوں، یہ تو آپ جانتے ہیں کہ ہماری ریاست جموں کشمیر میں مختلف قسم کے جنگل پائے جاتے ہیں۔ جنگل کی اہمیت اور افادیت سے کسی کو بھی انکار نہیں ہو سکتا۔ یہاں لفظ افادیت ہے، تو افادیت کا مطلب ہے فائدے، یعنی جنگل کی اہمیت اور فائدے سے کسی کو بھی انکار نہیں ہو سکتا۔ پیڑ پودے ہماری زندگی کے لیے نہایت ضروری ہے۔ کیونکہ ہم ان سے خوراک حاصل کرتے ہیں، پانی جو ہماری زندگی کے لیے بے حد ضروری ہے وہ انہی درختوں کی دین ہے، اور جو تازہ ہوا ہم حاصل کرتے ہیں اس کا بھی تعلق جنگلات سے ہے۔ یعنی زندگی کی اہمیت، زندگی کی اہم ضروریات مثلاً خوراک، پانی اور ہوا کا جنگلات سے گہرا تعلق ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں جنگلات ہوتے ہیں وہاں خوراک کی بہت بڑی مقدار موجود ہوتی ہے۔ جہاں جنگلات ہوتے ہیں وہاں پانی کی کمی نہیں ہوتی ہے۔ جہاں جنگلات ہوتے ہیں وہاں تازہ ہوا ہوتا ہے۔ تو خوراک، پانی اور ہوا کا جنگلات سے واقعی مضبوط تعلق ہوتا ہے، گہرا تعلق ہوتا ہے۔ درخت تازہ ہوا مہیا کرتے ہیں، اس سے کون انکار کر سکتا ہے؟ ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں،
यानी गंदगी, आलूदगी, गंदगी। सच तो ये है कि जंगल माहौल का तवाज़न बनाए रखने में मदद देते हैं। तवाज़न, बैलेंस, तनासुब, माहौल का तनासुब, माहौल का जो बैलेंस जिसको हम कहते हैं, उसको कायम रखने में, बनाए रखने में मदद देते हैं। क्या आपको मालूम है कि एक सरसब्ज़ दरख्त रोज़ाना औसतन 3 किलो ऑक्सीजन छोड़ता है? हम इस पर कभी गौर भी नहीं करते हैं कि जो ये सरसब्ज़ दरख्त हैं इनकी क्या अहमियत है। देखिए, एक सरसब्ज़ दरख्त जो ताज़ा दरख्त होता है वो रोज़ाना औसतन, यानी जिसको हम एवरेज भी कहते हैं, आज की ज़ुबान में, अंग्रेज़ी ज़ुबान में एवरेज, औसतन 3 किलो ऑक्सीजन छोड़ता है। इंसान ग़िज़ा के बगैर 40 से 60 दिन तक ज़िंदा रह सकता है, मगर ऑक्सीजन के बगैर वो 2-2.5 मिनट से ज़्यादा तक ज़िंदा नहीं रह सकता है। देखिए कितनी अजीब बात है कि ग़िज़ा के बगैर हम कुछ मुद्दत के लिए ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन ऑक्सीजन के बगैर हम ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। हाँ, ये कितनी अजीब बात है, हमें इस पर गौर करना चाहिए। तो इसी तरह सरसब्ज़ पेड़ पौधे पूरी हवा में ऑक्सीजन मुतवातिर फराहम करके उसे साफ और खालिस बनाते हैं। मुतवातिर, लगातार। कुरे हवा जिसको हम फ़िज़ा कहते हैं या एटमॉस्फेयर कहते हैं। सरसब्ज़ पेड़ पौधे कुरे हवा में ऑक्सीजन मुतवातिर फराहम करके, लगातार फराहम करके उसे साफ और खालिस बनाते हैं। खालिस, प्योर। खालिस का मतलब है प्योर। तो ये दरख्तों की अहमियत है, पेड़ पौधों की अहमियत है। तो आज हम इसी पैराग्राफ पर जो इबारत हमने यहाँ पढ़ी, इस पर हम आज बस करेंगे। यहाँ हम अपना ये लेसन ख़त्म करेंगे। तो इंशाल्लाह इससे आगे हम दूसरे लेसन में पढ़ेंगे। बाकी वसल्लम।